बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने उम्मतियों से कितना प्यार है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह उनकी मदद करते हैं, ये एक सीरीज़ हमने शुरू की हुई है। आज मैं हज़रत इब्ने समजून नासिख रहमतुल्लाह अलैह जो है उनका वाक़या आपको बताना चाहता हूँ कि ये रोमियों की कैद में कैद हो गए। किसी तरह बहुत परेशान थे और एक अरसा तक उन्होंने अपने पास इनको कैद में रखा। माल था नहीं पास कि उनको दे के अपनी आज़ादी हासिल करते, और कोई रिश्तेदार नहीं था, कोई सूरत नहीं थी। तो कहते हैं मैं जब बहुत परेशान था मुझे यकदम ख़्याल आया कि मैं क्यों ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, आका नेमत की बारगाह में मैं ये अपना एक दरख्वास्त भेजूँ। तो कहते हैं इत्तफाक से वहाँ पे मुझे कैद के दौरान ही एक मुसलमान ताजर मिल गया जिसने बताया कि मैं हज पे जा रहा हूँ। मैंने कहा मेरा एक काम कर दो। मैंने एक अरीज़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक इल्तिजा लिखी, एक ख़त लिखा। मैंने कहा ये मेरा ख़त जाके रोज़ा अनवर पे पेश कर देना, वहाँ लटका देना, अंदर जालियों के मेरा ख़त जो है वो डाल देना। कहते हैं उस आदमी को मैंने दिया, वो ले गया, उससे जाके रोज़ा अनवर के पास उस वक्त एक्सेस होती थी, जाके वो लटका दिया ख़त। कहते हैं कुछ देर बाद उस आदमी ने, ताजर ने ऐसा ही किया, जाके लटका दिया। एक दिन मैं कैद में बैठा हुआ था कि अचानक बादशाह जो थे रोम का, उसके बंदे मुझे ढूंढते हुए आए। उनका फ़लाँ आदमी जो है, फ़लाँ नाम का, वो कौन सा कैदी है? मैंने कहा मैं हूँ। उन्होंने कहा बादशाह ने तलब किया है। कहते मैं वहाँ गया तो एक आदमी जो था वहाँ बैठा हुआ था, और मैं तो अरबी था और वो अजमी आदमी था। कहते उस आदमी ने बादशाह से कहा कि जनाब वो शख्स जिसको मैं चाहता हूँ ये वो शख्स है? बादशाह ने कहा हाँ यही शख्स है। कहते हैं उसने मुझे कहा कि तुम्हारा नाम क्या है? मैंने अपना नाम बताया। उन्होंने कहा अच्छा तुमने नाम तो बता दिया, ये लो कागज़ पेंसिल, इस पर कुछ लिखो, अपनी तहरीर लिख के मुझे दिखाओ। कहते मैंने कुछ तहरीर लिखी, चंद जुमले लिखे। उन्होंने देखा, उन्होंने कहा हाँ बादशाह सलामत, यही शख्स है जो मुझे मतलूब है। कहते उन्होंने बादशाह को वो रकम दी, और रकम दे कर मुझे उन्होंने कहा मैं इसको अपने पास नौकर के तौर पे रखूँगा। मुझे लेके बाहर आ गए। कहते जब हम वहाँ से रवाना हुए तो कुफ़ार के इलाके से जब हम बाहर निकल के मुसलमान सल्तनत के हिस्से में आए, उसके इलाके में, तो मैंने उससे पूछा कि क्या मामला हुआ, मुझे बताएं, मुझे कुछ समझ नहीं आई, मैं आपको जानता नहीं हूँ, आपने मुझे रिहा करा दिया, इतनी रकम भी आपने रोम के बादशाह को दे दी। उन्होंने कहा बात यह है कि मैं इस साल हज की शहादत के लिए गया हुआ था और रोज़ा अनवर पे मैं बैठा हुआ था, तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई मुझे हुक्म फरमाए किसी काम का और मैं जल्दी से वो काम कर दूं। कहते इतनी देर में क्या हुआ कि मैंने देखा कि एक ख़त है जो जाली मुबारक के साथ एक धागे से बंधा हुआ है और वो दाएं बाएं हिल रहा है। यकदम मैंने देखा तो मेरे दिल में ख्याल पैदा हुआ कि शायद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये कोई हुक्मनामा है मुझे जो नज़र आ रहा है ऊपर हिलता हुआ। कहते मैंने उस पर्चे को उतारा, जब मैंने पढ़ा तो उस पर्चे में तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लिखा हुआ था कि या रसूलल्लाह मैं काफ़िरों की कैद में हूँ, मेरी मदद फरमाएं। तो मुझे ख्याल हुआ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी ये ड्यूटी लगाई है कि मैं तुम्हें कैद से रिहा कराऊँ। लिहाजा मैं वहाँ से चला और रोम के बादशाह के दरबार में आया। वहाँ मैंने तुम्हें पैसे दिए हैं और मैंने तुम्हें जो है वहाँ से जो है तुम्हें रिहा करवा दिया है। तो इसी तरह बड़ा ही ईमान अफरोज़ वाक़या है। एक ख़ातून बड़ी ही नेक थी और इस वाक़या को हज़रत शेख ज़ाहिद अबुल अब्बास अहमद बिन मोहम्मद अल्लवाती जो थे उन्होंने इस वाक़या को जो है वो तहरीर किया। फरमाते हैं कि फ़ास शहर में एक ख़ातून थी जो बड़ी नेक थी, और उसे जब भी कोई तकलीफ़, कोई परेशानी, कोई बात आती तो वो अपनी आँखों पर दोनों हाथ रख के तो कहती या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मदद फरमाएं, और उसका मसला हल हो जाया करता था। कहते हैं जब वो फौत हो गई तो उसका एक करीबी रिश्तेदार जो बड़ा वली आदमी था, उसने उसको ख्वाब में देखा। उसने कहा फूफी जान बताइए क्या मामला रहा आपका, जब आप फौत हुए तो फिर कैसा मामला हुआ? उसने कहा कि मेरे पास जो थे मुनकर नकीर आए थे, तो जब उन्होंने आके मुझसे सवाल करने की कोशिश की तो मैंने दोनों हाथ जो थे अपने वो अपनी आंखों पे उस तरह रख ली जिस तरह मेरी आदत थी, और मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा। तो कहती है जब मैंने अपने हाथ हटाए मैंने देखा वो फरिश्ते जा चुके थे और अल्लाह ताला ने मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमा दी और जन्नत की खिड़की उसके लिए खुल गई हुई थी। इसी तरह जो बहुत ही मशहूर एक बुज़ुर्ग थे
حضرت سید ابو اسحاق ابراہیم بن عیسیٰ ابن ماجد حسینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم مدینۃ النبی اور شام کے درمیان تھے، ہم جا رہے تھے شام سے مدینۃ النبی کی طرف، درمیان میں تھے تو کہتے ہیں کہ میں قافلے میں تھا، میرا اونٹ گم ہو گیا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے سنا ہوا تھا حضرت شیخ احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے سید احمد رفاعی بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں رفاعی سلسلے کے، کہتے ہیں انہوں نے فرمایا ہوا تھا، ان کا ایک ارشاد یاد آیا کہ جب کسی آدمی کو کوئی حاجت درپیش ہو تو وہ آبادان شہر اور میری قبر کی طرف رخ کرے اور 7 قدم چلے اور میرے وسیلے سے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ اس کی حاجت پوری کر دے گا اس شخص کی۔ تو کہتے ہیں جب میں نے آبادان کا رخ کیا اور فریاد کرنا ہی چاہتا تھا کہ کسی غیبی ہستی کی طرف سے مجھے پکار کر کسی نے کہا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شرماتے ہو، حضور سے کیوں نہیں تم عرض کرتے، اس کے علاوہ کسی دوسری ہستی سے تم دعا مانگتے ہو، حضور سی بارگاہ سے مانگو، کون سی شے جو اس بارگاہ سے نہیں ملتی۔ کہتے ہیں میں نے فوراً اسی وقت اپنا رخ جو تھا مدینہ منورہ کی طرف کیا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے وسیلے سے مدد کا طلبگار ہوں۔ کہتے ہیں ابھی یہ میری گزارش جو تھی پوری نہیں ہوئی تھی، کچھ الفاظ ابھی باقی تھے کہ اتنے میں وہ ایک آدمی آیا اور اس نے اونٹوں کے چلانے والا، اس نے بڑی زور سے مجھے کہا کہ او گھبراؤ نہیں، تمہارا اونٹ مل گیا ہے، تمہارا اونٹ آ گیا ہے۔ میں اس بات سے آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جو میں بار بار کہتا ہوں کہ وہ کون سی نعمت ہے، وہ کون سی چیز ہے، وہ کون سی آرزو ہے، وہ کون سی نیک خواہش ہے جو دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ مانگیں اور آپ کو نہ ملے۔ اور اللہ تعالیٰ جو اس کے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کے در پہ آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہر شے عطا کرتا ہے۔ جب آدمی اپنی جانوں پہ ظلم کر لے تو حکم ہے کہ تم جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں، ان سے سفارش کراؤ اور میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ جو اتنی بڑی وہاں بخشش ہوتی ہے وہ کون سی شے ہے جو اس دربار سے نہیں ملتی۔ اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ اللہ کے واسطے یہ جو روز آپ پیروں کے پیچھے بھاگتے ہو، بابوں کے پیچھے بھاگتے ہو، آج کے دور کے جو پرانے اولیاء تھے، کاملین تھے، وہ بھی کیا کرتے تھے، وہ یہ نہیں کہتے تھے ہمارے دربار میں آؤ، وہ کہتے آؤ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچا دوں۔ اور آج یہ جو جن لوگوں کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، وہ سوائے اس کے کہ اپنے پیسے ضائع کریں اور ان لوگوں کے ہاتھوں جو ہے وہ لٹ جائیں، اس کی بجائے بھائی اپنا دین بچاؤ، ایمان بچاؤ، اپنا رخ جو ہے وہ دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرو۔ وہ جو اقبال کہتے ہیں سوئے قطار می کشم ناکہ بے زمام را، اولیاء کا کام یہ ہوتا ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے کے جائیں۔ اس لیے بار بار عرض کرتا ہوں ہماری غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری صرف اور صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی۔ یہ جوہر ایمان ہے۔ وہ کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے، وہاں نہیں ہے۔ باقی تو یہ بابے جو آج کل کے ہیں یہ تو سارے خود محتاج ہیں، آپ کی جیبوں پہ ان کی نظر ہوتی ہے، یہ کیا کسی کو دے سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں تو عقائد کی درستگی، میں نے یہ سوچا ہے کہ یہ جہاد ہم نے مل کے کرنا ہے، ہم نے سب لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی طرف لے کے جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ نعرے لگاتے رہیے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔